बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। मैं हूं इब्रार हुसैन एडवोकेट और आज हम बात करेंगे हक महर के एक बड़े अहम फैसले पे, हक महर मुअज्जल और गैर मुअज्जल पे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जस्टिस अमीनुद्दीन और जस्टिस हसन अजहर रिजवी साहब का ये फैसला है। और ये फैसला जो है ये 5 मई 2023 को अनाउंस हुआ है, रिसेंट जजमेंट है। इसमें हम आपको ये बताएंगे कि जो एक औरत होती है वो अगर अदालत के जरिए खुला में जाके खुला का हक इस्तेमाल करते हुए अपने खामन से जो है वो तलाक लेती है या खुला हासिल करती है, बजरिया अदालत डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज की डिग्री हासिल करती है, तो उसे कितना हक महर जो है वो सरेंडर करना पड़ता है या छोड़ना पड़ता है, और उसकी क्या परसेंटेज होती है, क्या मुकम्मल छोड़ना पड़ता है या नहीं। और दूसरा ये कि अगर हक महर मुअज्जल है तो वो कितना छोड़ना पड़ता है, और अगर गैर मुअज्जल है तो वो कितना छोड़ना पड़ता है। तो ये बड़ी अहम जजमेंट है उस हवाले से, तो इसकी बात करते हैं। सबसे पहले तो इस केस के हालात वाक़यात आपके सामने रखते हैं कि ये केस था क्या जिसमें ये फैसला आया और क्या फैसला आया। बड़ा अहम फैसला है ये, खासतौर पर उन लोगों के लिए जो हक महर की हमारी पहली वीडियोस मौजूद हैं, उस पर हक महर के बारे में अक्सर जो मुझसे रब्ता करते हैं तो उनके सवालात के तकरीबन तमाम जवाबात इसमें वो उनको मिल जाएंगे कि बीवी जो है वो अगर अदालत के जरिए तलाक लेती हो तो क्या वो फिर भी हक महर वसूल कर सकती है या नहीं कर सकती। ये एक केस था कि बीवी ने खुला का दावा दायर किया और अदालत ने वो मसालत नाकाम होने के ऊपर, जो मसालत की तारीख रखती है अदालत की, कोई आपस में फ्रीकैन के माबैन कोई हो जाए, नाकाम होने के ऊपर वो उन्होंने डिग्री किया। और निकाहनामा के ऊपर क्योंकि 50 तोला सोना और एक घर हक महर गैर मुअज्जल के तौर पे लिखा हुआ था, तो अदालत ने अपनी इस डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज की जो खुला की बुनियाद पे जो दावा किया गया था, उस डिग्री में ये लिखा कि बीवी जो है वो 50% जो है वो हक महर गैर मुअज्जल और 25% हक महर जो है मुअज्जल वो सरेंडर करेगी, वो छोड़ेगी। और खामद को उस उसको छोड़ना पड़ेगा खामद के लिए। और उसकी जो डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज है यानी कि तनसीख निकाह जो है वो डिग्री की जाती है खुला की बुनियाद पे। और ये फैसला दिया कि 50% जो है गैर मुअज्जल हक महर छोड़ना होगा बीबी को, और 25% जो है वो मुअज्जल हक महर उसे छोड़ना होगा, तर्क करना होगा। अच्छा, कुछ अरसा बाद ये 2018 में केस हुआ, फिर उसके कुछ अरसा बाद ही जो है वो उस औरत ने दूसरा एक दावा किया जिसमें उसने हक महर, सामान जहेज और अपना खर्चा नानो नुस्खा का दावा अपने खामद के खिलाफ किया, क्योंकि उसने इद्दत का पीरियड का जो खर्चा था वो भी अपने खामद से तलब किया, और जो सामान जहेज खामद के कब्जे में था वो भी उस दावा में उसने मांगा, और जो उसका हक महर था वो भी उसने मांगा अपने खामद से, जो 50 तोले सोना और एक घर था जो उसने हक महर में लिखा हुआ था। अब जो दूसरी अदालत जिसने दूसरा केस ये सुना, फैमिली कोर्ट, उसने ये फैसला दिया कि जो औरत है वो 37.5 तोला सोना की हकदार है, ठीक है ना जी। और 37.5 तोला सोना जो है गैर मुअज्जल 50 तोला लिखा हुआ था, उन्होंने 37.5 तोला जो है वो डिग्री कर दिया। और इसी तरह घर के बारे में भी उसमें वो उन्होंने जजमेंट दी कि घर जो है वो बीबी को दिया जाएगा। तो इस फैसला को फिर उन्होंने इद्दत का जो खर्चा था वो भी डिग्री किया 20,000 रुपए पर मंथ, और उसके सामान जहेज का भी जो है वो दावा जुजवी तौर पे डिग्री किया। और फिर इस फैसला को जो है वो खावंद ने पहले एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज के पास अपील में चैलेंज किया, जहां से उसकी अपील खारिज हुई। फिर हाई कोर्ट में चैलेंज किया, वहां से उसकी रिट भी खारिज हो गई इस फैसले के खिलाफ। फिर उसने सुप्रीम कोर्ट में ये केस फाइल किया जिसमें ये जजमेंट हम डिस्कस कर रहे हैं। तो सुप्रीम कोर्ट के ऑनरेबल जस्टिस अमीनुद्दीन और जस्टिस हसन अजहर रिजवी साहब ने इस पे जो जजमेंट दी, उन्होंने कहा कि फैमिली कोर्ट सेक्शन 10 सब सेक्शन 5 का हवाला देते हुए, फैमिली कोर्ट एक्ट 1964 के सेक्शन 10 सब सेक्शन 5 का हवाला देते हुए उन्होंने कहा कि जहां मसालत नाकाम होती है और औरत की तनसीख निकाह डिग्री होती है, यानी उसकी शादी खत्म कर देती है अदालत अपने हुक्म के जरिए,
اور وہ دعویٰ جو ہے وہ خلا کی بنیاد پہ ہوتا ہے، وہ خلا کی بنا پہ ڈگری حاصل کر رہی ہوتی ہے، تو اس صورت میں 50% جو تھا وہ حق مہر غیر معجل اسے ترک کرنا ہوتا ہے، جبکہ 25% حق مہر معجل جو اسے ادا ہو چکا ہوتا ہے وہ بھی اسے واپس کرنا ہوتا ہے۔ لیکن جو دوسرا کیس ہوا جس میں بی بی نے اپنا سامان جہیز اور خرچہ اور حق مہر مانگا، تو عدالت نے جو پہلی ڈگری تھی تنسیخ والی، جس میں فیصلہ آیا تھا کہ 50% حق مہر غیر معجل اور 25% اسے چھوڑنا ہوگا معجل، اس کو نہیں دیکھا اس عدالت نے، جس نے بعد میں فیصلہ کیا، اور اس کو ڈس ریگارڈ کرتے ہوئے 37.5 تولہ سونا اور گھر جو ہے وہ ڈگری کر دیا۔ تو سپریم کورٹ نے اس پٹیشن کو جو اس خاوند نے ان فیصلوں کے خلاف دائر کی تھی کہ 37.5 تولہ سونا جو ہے اور گھر وہ غلط دیا گیا ہے، تو سپریم کورٹ نے کہا کہ اس پٹیشن کو اپیل میں کنورٹ کر دیا سپریم کورٹ نے، اور حکم جاری کیا کہ جہاں بھی خلا کے ذریعے جو ہے عدالت سے بیوی جو ہے وہ طلاق لے گی خلا کا حق استعمال کرتے ہوئے، تو وہاں پہ یہ قانون ہے کہ 50% غیر معجل اس کا جو حق مہر ہوگا۔ غیر معجل حق مہر ہم اپنے پہلے بھی کئی ویڈیوز میں بیان کر چکے ہیں، وہ ہوتا ہے حق مہر جو شادی ختم ہونے کے بعد جو ہے وہ قابل ادائیگی ہوتا ہے، تو اس کا 50% اسے ترک کرنا ہوگا یا چھوڑنا پڑے گا یا سرنڈر کرنا پڑتا ہے، اور 25% وہ حق مہر جو اسے ادا کیا ہوتا ہے وہ بھی اسے ریٹرن کرنا ہوتا ہے۔ تو عدالت نے یہ کہا کہ جو پہلا فیصلہ تھا تنسیخ نکاح کا، جس میں 50% غیر معجل اور 25% معجل ترک کرنے کا حکم اور طلاق کا حکم خلا کی بنا پہ ہوا تھا، وہ اس کو دوسرے کیس میں عدالت میں نہیں دیکھا، وہ فیصلہ درست تھا، اور جو یہ 37.5 تولہ 50 تولہ میں سے 37.5 تولہ دینے کا حکم دیا گیا اور گھر دینے کا حکم دیا گیا ہے، یہ غلط ہے۔ اور سپریم کورٹ نے پھر یہ فیصلہ کیا کہ آدھا گھر یعنی ایک گھر کا ہاف پورشن، اور جو اس کا 50 تولہ ہے اس کا 50% یعنی 25 تولہ جو ہے وہ بیوی وصول کرنے کا حق رکھتی ہے، کیونکہ اس نے خلا کے ذریعے جو ہے وہ ڈگری لی ہے تنسیخ کی، لہٰذا اس سے زیادہ جو ہے وہ بیوی حق مہر وصول نہیں کر سکتی۔ اور سپریم کورٹ نے یہ ججمنٹ اناؤنس کرتے ہوئے جس کے بارے میں آپ کو بتا رہے ہیں، اس میں ایک اور ججمنٹ اپنی سابقہ ججمنٹ سپریم کورٹ کی اس کا حوالہ دیا، جو 2015 SCMR 804 پیج ہے، جس کا حوالہ دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ یہ فیصلہ بھی جو ہے وہ یہی کہتا ہے کہ 50% حق مہر غیر معجل اور 25% حق مہر معجل جو ہے وہ بیوی کو، جو بھی بیوی ہوتی ہے اسے سرنڈر کرنا پڑتا ہے، اسے ترک کرنا پڑتا ہے، اسے چھوڑنا پڑتا ہے اگر وہ خلا کی ڈگری لے۔ تو اس حوالے سے یہ بڑی اہم ججمنٹ تھی، اور یہ اس کی ہم آپ کو ڈیٹیل بتا دیتے ہیں۔ یہ کیس تھا سید عامر رضا بنام مسمات روحی ممتاز وغیرہ، اور یہ سول پٹیشن نمبر 2865/22 یعنی کہ 2022 کی تھی، اور یہ 5/5/2023 کو جو ہے فیصلہ اناؤنس ہوا ہے۔ تو یہ سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پہ بھی موجود ہے، اور یہ رپورٹڈ اب رسالہ جات میں بھی آ جائے گا۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو ہماری پسند آئی ہوگی، اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کر دیں، اور اس حوالے سے اگر کوئی کویسچن ہو آپ کا تو ہمارے واٹس ایپ پہ آپ ہم سے وائس میسج یا واٹس ایپ میسج کے ذریعے کوئی بھی کویسچن پوچھ سکتے ہیں۔ شکریہ۔